खैरियत से है। मैं बार बार आपको एक चीज़ अर्ज करता हूँ, वो ये है कि जितने मुल्क स्टेबल होते हैं, जिनके अंदर स्टेबिलिटी होती है, इस्तेहकाम होता है, वही मुल्क तरक्की करते हैं। जो रोज़ अपनी पॉलिसीज़ बदलते रहते हैं, वो मुल्क कभी आगे नहीं बढ़ सकते। मसलन एक मिसाल मैं आपको सिंगापुर की देता हूँ कि सिंगापुर ने पिछले 35 वर्षों में, क्या 35 वर्षों में सिंगापुर ने अपनी जो इकोनॉमिक पॉलिसी है उसके अंदर कोई चीज़ तब्दील नहीं की। यानी अगर आप इंडस्ट्री लगाना चाहते हैं, अगर आप वहाँ पे इन्वेस्ट करना चाहते हैं, अगर आप वहाँ पे कंपनी बनाना चाहते हैं, तो जो आज रूल्स हैं वो 35 साल पहले बने थे और इस दौरान किसी जगह पे कोई रूल तब्दील नहीं हुआ। और बल्कि सिंगापुर दुनिया का वाहिद मुल्क है कि अगर आप वहाँ पे इन्वेस्टमेंट करना चाहें तो आपकी इंश्योरेंस हो सकती है। और इंश्योरेंस किस बेस पे होगी कि अगर गवर्नमेंट अपना रूल चेंज करती है, गवर्नमेंट अपना कोई फार्मूला बदलती है, गवर्नमेंट अपने लॉज तब्दील करती है और उससे अगर आपको नुकसान हो गया तो आप क्लेम कर सकते हैं और आपको इंश्योरेंस कंपनी जो है पैसे दे देगी। यानी इस हद तक इकोनॉमिक पॉलिसीज जो हैं सिंगापुर की, उसके अंदर इस्तेहकाम है। अब ये जो थर्ड वर्ल्ड है ना, जिसके अंदर पाकिस्तान भी है, इन सब का मसला ये है कि ये एक काम स्टार्ट करेंगे और कुछ अरसे बाद उसको बिल्कुल रिवर्स कर देंगे। और ये सिर्फ एक जगह नहीं, हर जगह पे आप देख लें कि यानी पाकिस्तान दुनिया का वाहिद मुल्क है जिसने 80 साल की उम्र में सारे सिस्टम ट्राई कर लिए। यानी दुनिया में कोई सिस्टम बचा नहीं है जो हमने ट्राई ना किया हो। हमारा गवर्नर जनरल भी होता था, हमारा प्रेसिडेंट भी होता था, यानी प्रेसिडेंशियल सिस्टम भी था, हमारे प्राइम मिनिस्टर भी रहे हैं, हमने कोई इस्लामी स्टेट भी बना ली थी, हमने कोई सोशलिस्ट स्टेट भी बना ली थी, हमने कम्युनिज्म की तरफ भी चले गए थे, हम ओपन इकोनॉमी की तरफ भी चले गए, हमने इकोनॉमी को बंद करके भी देख लिया। यानी दुनिया में कोई काम या कोई ऐसा सिस्टम है नहीं जो हमने 80 साल की उम्र में ट्राई ना कर लिया। ये ट्रेजेडी है हमारी। उसकी वजह ये है कि हम स्टार्ट करते हैं, उसके बाद उसको रिवर्स मार देते हैं, उसको बिल्कुल बंद कर देते हैं। आप देख लें, मोटरवेज जो है 1992 में स्टार्ट हुए थे, 1992 में स्टार्ट हुए, बनने शुरू हुए, आज कितना अर्सा हो गया ये मुकम्मल नहीं हुए। क्योंकि उसकी वजह यह है कि गवर्नमेंट आती है, वो शुरू कर देती है, दूसरी आती है वो बंद कर देती है, फिर तीसरी आती है वो सारे जो पिछले बने हुए हैं उनके चैप्टर खोल के उन सबका एहतसाब शुरू कर देती है और उसके बाद काम बंद हो जाता है। और कालाबाग डैम देखें, 1992 1952 से हमने उसको प्लान करना शुरू किया था, आज तक हम नहीं बना सके। उसकी वजह क्या है? और उसमें पैसे भी लग रहे हैं, वसत पैसे लग रहे हैं, वहां पे मशीनरी बड़ी बड़ी खराब होगी। उसकी वजह यह है कि हम स्टार्ट करते हैं, बंद करते हैं, फिर स्टार्ट करते हैं, फिर बंद करते हैं। ये पाकिस्तान की ट्रेजेडी है। और ये जो ताज़ा तरीन खबर है ना, ये जो मैंने तकरीर की है, वो एक ताज़ा तरीन खबर की वजह से की है। आज से चंद साल पहले, मतलब ज़्यादा नहीं, 2-3 साल पहले हमने ऑन अराइवल वीज़ा शुरू किया था। यानी दुनिया में बहुत सारे मुल्क हैं, हमने लिस्ट दे दी कि इनका कोई शख्स भी पाकिस्तान आना चाहे वो आए और एयरपोर्ट पे आके वीज़ा ले ले। या फिर ये है कि आप ऑनलाइन वीज़ा लें और उसके बाद वो डॉक्यूमेंट कागज़ अपने हाथ में पकड़े प्रिंट, या फिर अपने मोबाइल में रखें और आ जाएं पाकिस्तान। तो कल पाकिस्तान ने उसको रिवर्स कर दिया और अब कोई ऑन लाइन वीज़ा नहीं होगा, यानी ऑन अराइवल वीज़ा नहीं होगा और कोई ऑनलाइन वीज़ा भी नहीं होगा। अब जिसने भी वीज़ा लेना है वो पहले एम्बेसी जाएगा और एम्बेसी से वीज़ा लेके फिर वो पाकिस्तान आ सकता है। यानी वो पॉलिसी जिसके ऊपर हमने करोड़ों रुपए लगाए, बल्कि हो सकता है हमने अरबों रुपए लगा दिए उस पर, और पूरा एक सिस्टम बनाया, और सिस्टम बनाने के बाद 1-2 साल चला के आज उसको हमने बंद कर दिया। और बंद करने के लिए जो जवाब बनाया गया वो ये था कि जी सिक्योरिटी इशू है। भाई सिक्योरिटी इशू तो ऑनलाइन वीज़ों के अंदर भी आप चेक कर सकते हैं, और किसी को अगर आपने डिक्लाइन करना है तो वहां पर डिक्लाइन कर दें। और ऑन अराइवल वीज़ा जो है उसके ऊपर भी कर सकते हैं आप सिक्योरिटी इशूज़। किसी को भी आप कह सकते हैं कि जनाब आप एलिजिबल नहीं है, या उसके अंदर भी कोई ना कोई आप क्वेश्चन डेवलप कर सकते हैं। लेकिन ऑल ऑफ सडन पूरा सिस्टम बनाया जिसके ऊपर मेरा ख्याल 1-2 अरब रुपए तो लगाए होंगे हमने, और पूरा डिपार्टमेंट बना लिया होगा जिसमें लोग भी होंगे वजारत दाखिला ने, और उसके बाद ऑल ऑफ सडन हमने इसको बंद कर दिया। अब जो लोग भर्ती हुए होंगे, दफ्तर बना होगा, उसके ऊपर पैसे लगे होंगे, जो हमने सॉफ्टवेयर खरीदा होगा, जो पूरा सिस्टम बनाया होगा, वो लोग पड़े रहेंगे। और हो सकता है कल जाके वो अदालत का दरवाजा दस्तक दें, उसके ऊपर खटखटाएं उसको कि जनाब हमें तो हमारे पैसे ही नहीं मिल रहे 2 साल से, और फिर अदालत हुक्म कर देगा सारे पैसे इनको दे दें, तो और को 30-40 करोड़ रुपया उसके ऊपर लग जाएगा। तो फायदा उसका क्या? भाई सिक्योरिटी इश्यूज जो है ना पूरी दुनिया में है, गल्फ स्टेट्स के अंदर भी हैं। उन्होंने तो ये सिस्टम रिवर्स नहीं किया, उन्होंने कहा ठीक है जो हमारा सिस्टम है वो चलता रहेगा, उसको थोड़े से और कुशन लगा दे उसके अंदर। तो ये जो हम चलते हैं वापस आते हैं, फिर चलते हैं, फिर वापस आते हैं, आप देख लीजिएगा कुछ साल 1.5 साल बाद जब ये सारा सिस्टम डेड हो जाएगा, फिर हम दोबारा नए सिरे से सिस्टम बना लेंगे और फिर उसके ऊपर पैसे लगा देंगे, फिर हम ऑन अराइवल वीजा स्टार्ट कर देंगे। तो क्या फायदा इसका? तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि एक फैसला तो कर लें, कम से कम कोई एक फैसला करके उसको ऊपर डट जाएं कि अब हमने इसको रिवर्स नहीं करना, ये मोर्चा है, ये पिकट है, बन गई हुई है, इससे हमने पीछे नहीं हटना। ये जो हम हर 5-6 महीने बाद एक नया चैप्टर खोल लेते हैं, पुराना बंद कर देते हैं, भट्टी जो होती है ना, जो फर्नेस उसको स्टार्ट करते हैं, फिर जब वो गर्म हो जाती है तो उसके ऊपर पानी डाल के उसको ठंडा कर लेते हैं, फिर हम पानी सूखने का इंतजार करते रहते हैं, फिर उसके अंदर लकड़ियां डालते हैं, फिर उसको आग लगाते हैं। क्या फायदा इसका, है ना? सोचना चाहिए। बहरहाल आज बल्कि अब तक का वीलॉग जो उसकी तरफ आते हैं। जंग में एक नया मोड आ गया है और इस मोड ने खासी चीजों को रीशेप कर दिया। मोड क्या है आगे चल के आपको बताऊंगा। एक अमेरिकी तारा गिर गया और जंग के अंदर गिरा है और बड़ा खौफनाक ये इंसिडेंट है अमेरिका के लिए। कैसे है
यूएई ने अमेरिका को साफ इनकार कर दिया जनाब, और अमेरिका हैरान रह गया कि ये इन्होंने हमारे साथ अरबों ने किया क्या और ये करना क्या चाहते हैं। नेतन्याहू भी सामने आ गया और उसने नई धमकियां दे दी हैं। अमेरिका ने हरमज आबनाए हरमज पर अपनी हार मान ली है। कैसे, ये आपको इस वीलॉग में बताया जाएगा, लेकिन वीलॉग की तरफ जाने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और ये जो बेल आइकन है उसको जरूर प्रेस करें ताकि नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और ये याद रखें, हर अच्छी बात सदका जारी होती है। अगर आपको ये वीलॉग अच्छा लगे तो किसी न किसी के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। और हमने अपना कॉलम 0 पॉइंट अब ऑडियो फॉर्म में भी लॉन्च कर दिया, साथ ही अपनी वेबसाइट javesc.com के ऊपर प्लेस कर रहे हैं। अब आप हमारे कॉलम पढ़ भी सकते हैं और साथ ही सुन भी सकते हैं। और हमने एक व्हाट्सएप कम्युनिटी क्रिएट की है, आप डिस्क्रिप्शन में जाइए, उस कम्युनिटी को टच कीजिए और उसका हिस्सा बनिए ताकि आपको ताज़ा खबरें मिलती रहें। अब तक की जो सूरत है वो हम आपके सामने रखते हैं। कल सुप्रीम लीडर ने बयान जारी किया था कि हमारे हमले जारी रहेंगे और उस वक्त तक जारी रहेंगे जब तक हम अपना हदफ हासिल नहीं कर सकते। और साथ उन्होंने कहा कि आबनाए हुर्मुज़ जो है उसके ऊपर पाबंदी रहेगी, उसके अंदर से कुछ भी नहीं गुजर सकेगा। उसके बाद ईरान ने तल अवीव के ऊपर हमले शुरू किए, बड़े खौफनाक हमले शुरू किए कल रात, और मिसाइल इस्तेमाल हुए उसमें, ड्रोन्स इस्तेमाल हुए उसके अंदर, और फिर जो उनके अहम मराकज़ थे तल अवीव के अंदर उनको निशाना बनाया गया। इस वक्त भी तल अवीव के अंदर जो इंटेलिजेंस की बिल्डिंग है उसके अंदर आग लगी हुई है, उसके ऊपर बड़ा खौफनाक हमला हुआ है। मैं कल आपको बता चुका हूं कि जो इसराइल है उसके अंदर मोर्चे बने हुए, लोग फौरी तौर पर मोर्चों में भाग के घुस जाते हैं, लेकिन जो बिल्डिंग्स हैं, जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो तबाह बर्बाद हो जाता है, गाड़ियां खत्म हो जाती हैं, ट्रेनों को आग लग जाती है, बिल्डिंग्स तबाह हो जाती हैं। तो वो जो तबाही बर्बादी है वो तल अवीव में इस वक्त नजर आ रही है। इसके साथ साथ जो बिन गोरियान इनका एयरपोर्ट है, तल अवीव का बड़ा मेन एयरपोर्ट है, बिन गोरियान इनका प्रेसिडेंट भी था, बड़ा मशहूर आदमी था इनका, उसके नाम पे ये बना हुआ है एयरपोर्ट। तो वहां पे अफरा तफरी होगी क्योंकि लोगों ने वहां से भागना शुरू कर दिया। जब वो काउंटर पे जाते हैं तो अमला जो है उनको फैसिलिटेट नहीं करता, तो फिर दोनों के दरमियान लड़ाई मार कुटाई जो कल नजर आई। जो पैसेंजर्स हैं उन्होंने चीजें फेंकनी शुरू कर दी उनके ऊपर, और जो वहां पे काउंटर पे खड़े हुए थे उन्होंने उल्टा चीजें फेंकनी शुरू कर दी। तो वहां पे बड़ी अफरा तफरी, लड़ाई मार कुटाई के मनाजर नजर आ रहे हैं। और लोग ये कह रहे हैं कि जी आप हमें टिकट क्यों नहीं देते, जब हमने टिकट खरीदे हुए हैं तो आपने ऐन वक्त पे फ्लाइट डाउन कर दी है, तो अब हम कहाँ जाएंगे। या फिर ये है कि आप बोर्डिंग पास नहीं दे रहे और हमारी जगह किसी और बंदे को चढ़ा रहे हैं। फ्लाइट्स जो हैं वो ज़ाहिर है वहाँ पे इश्यूज बने हुए हैं फ्लाइट्स के, तो उसके ऊपर वहाँ पे फड्डा हो रहा है। ये रोजाना की बुनियाद पे एयरपोर्ट के अंदर फड्डा नजर आता है, लोग वहाँ से भागना चाहते हैं, भागने का रास्ता नहीं मिल रहा। इसके साथ साथ कल इराक के अंदर एक अमेरिकी त्यारा है जो रीफ्यूलिंग त्यारा है, जो एक बड़ा जहाज होता है जिसके अंदर पेट्रोल लदा होता है, और वह फिजा के अंदर दूसरे जो जहाज होते हैं उनको तेल सप्लाई कर रहा होता है ताकि वो उड़ते हुए आगे बढ़ सकें। ये बेसिकली फ्लाइट के दौरान ही रीफ्यूलिंग होती है, और ये बड़ा इंपॉर्टेंट त्यारा होता है, बड़ा ही महंगा होता है, और इसके लिए खसूसी इंतजाम किए जाते हैं। तो कल ये गिर गया है और इसके बारे में दो क्लेम किए जा रहे हैं। एक तो इराकी मजामती फोर्स है उसने इसे गिराया है, उसने कहा जी ये देखें हमने इसके ऊपर अटैक किया और ये त्यारा गया अमेरिका का। और उसके बाद ईरान ने भी कह दिया कि जनाब ये वाकई ही हमारे जो भाई हैं इराकी मजामती फोर्स है जिसको ईरान सपोर्ट कर रहा है, उन्होंने ये त्यारा गिराया। और फिर अमेरिकन ने तस्लीम कर लिया कि वाकई हमारा एक त्यारा रीफ्यूलिंग का त्यारा AM जो है वो गिरा है। और साथ उन्होंने बताया कि जो दूसरा त्यारा है उसको हमने सेफली उतार लिया। यानी दो त्यारे थे, दोनों को टारगेट किया गया था, लेकिन उनमें से एक गिर गया और एक बच गया, जिसे फास्ती तरीके से उतार लिया गया अमेरिका की तरफ से। और वो जो गिरा है उसके अंदर जो अमला था वो सारे का सारा अभी तक मिसिंग है। उनमें से कोई शख्स जो है वो किसी जगह बरामद नहीं हुआ। तो अब उसको तलाश किया जा रहा है अमेरिकन की तरफ से भी, और ईरान और इराक दोनों इसे अपनी बहुत बड़ी कामयाबी समझ रहे हैं। और ये कामयाबी है कि जब अमेरिका का रीफ्यूलिंग का त्यारा जो है ना उसको भी गिरा लिया गया, तो उसके बाद अमेरिकन जो है वो वाकई शेकी हो गए हैं, क्योंकि ये जो टेक्नोलॉजी है जब इनके हाथ से निकलती है या इनको धोखा देती है तो उनको तकलीफ बहुत होती है, क्योंकि उस पर रिलाय बहुत ज्यादा कर रहे होते हैं। इसके साथ साथ ईरान ने कल बहरीन के ऊपर भी हमला किया, और बहरीन में जो अमरीकी फौजी अड्डा है उसको निशाना बनाया मिसाइल से और ड्रोन से, और उसके साथ साथ जो फौजी तनसीबात हैं उनको भी टारगेट किया गया है, और वहां पे ठीक ठाक किस्म का नुकसान हुआ है। और ये जो इंसिडेंट्स है ये मनामा जो कैपिटल है बहरीन का उसके अंदर हुई है, और उसका इलाका है एक बिन सुलेमान। तो ये जो है इस इलाके के ऊपर हमला हुआ है, और यहाँ पे अमेरिकन से रह रहे हैं, और जब उनके ऊपर अटैक हुआ तो वहाँ पे आग लगी हुई, वहाँ पे इस वक्त अफरा तफरी है। साथ साथ जो अमेरिकन है उनका यहाँ पे एंटी ड्रोन डिफाई सिस्टम है। एंटी ड्रोन डिफाई सिस्टम ये है कि अगर आप ड्रोन्स आते हैं तो उसको जो इंटरसेप्ट करने वाला सिस्टम है वो इस जगह पे लगा हुआ है जहां पे कल ईरान ने अटैक किया है, और वहां पे एक ड्रोन्स की स्टोरेज भी है जहां पे नए ड्रोन्स उन्होंने स्टोर किए हैं। और इसके साथ साथ जो जख्मी ड्रोन्स होते हैं, जो डैमेज हुए होते हैं, उनकी मरम्मत करने का कारखाना भी इस जगह पे है। और इसके साथ साथ एक स्पोर्ट्स आलात जो ड्रोन्स को चलाने में, ड्रोन्स को उतारने में इंपॉर्टेंट है, वो भी यहाँ पे मौजूद है, उसकी इंस्टॉलेशन भी है, उनकी तनसीबात भी हैं। और इसके साथ साथ फ्यूल टैंक्स भी हैं इस जगह पे। तो ईरान ने जानबूझ के एक ऐसी जगह टारगेट किया है जहां पे ड्रोन्स का जो फार्मूला है सारा, ये ड्रोन्स की जो तनसीबात है वो वहां पे मौजूद है। और वहां पे जब ड्रोन टकराया ईरान का तो वहां पे आग लग गई है, वहां पे धमाका हुआ है, और अब तक जो सूरत हाल है वो कंट्रोल में नहीं आई। जो ईरान का क्लेम है, दूसरा बहरीन की तरफ से भी क्लेम किया जा रहा है।
اس کے ساتھ ساتھ امریکی وزیر خزانہ اسکاٹ بینسٹ جو ہے انہوں نے ایک عجیب چیز کا اعتراف کیا. انہوں نے کہا ہے جی کہ جو آبنائے ہرمز ہے اس کی حفاظت ہم کر سکتے ہیں لیکن ہمیں اتحادیوں کی مدد چاہیے. یعنی ہم اگر آبنائے ہرمز کی حفاظت کریں گے تو اتحادیوں کی مدد سے کریں گے. اب اتحادی کون سے؟ وہ عرب ہیں سارے، جو سارے کے سارے آبنائے ہرمز کے ساتھ، جن کی اپنی پورٹس بھی ہیں، جن کے اپنے ملک بھی ہیں، جن کی اپنی سٹیٹس بھی ہیں. تو وہ امریکہ یہ چاہتا ہے اس وقت کہ یہ سارے ملک جو ہیں ان کے ساتھ مل کے لڑیں ایران سے، جبکہ یہ ملک سمجھدار ہو گئے ہوئے ہیں. انہوں نے ایران سے لڑنے سے انکار کر دیا. سعودی عربیہ پیچھے ہٹ گیا، وہ تو شروع سے نہیں لڑا اور اب بالکل نہیں لڑے گا کچھ بھی ہو جائے ایران کے ساتھ. اسے پتا ہے کہ سب سے زیادہ نقصان سعودی عربیہ کا ہوگا اور جب ہوگا تو امریکہ اس کی مدد کے لیے نہیں آئے گا. تو اب امریکن چاہتے ہیں کہ یہ سارے لوگ مل کے کندھے سے کندھا جوڑیں اور پھر ہم ایران کا مقابلہ کریں، کیونکہ اکیلا امریکہ یا اسرائیل جو ہے وہ ناکام ہو چکے ہیں. تو امریکی وزیر خزانہ کا یہ کہنا ہے کہ ہم حفاظت کر سکتے ہیں آبنائے ہرمز کی لیکن ہم اکیلے نہیں کر سکتے، ہمیں اتحادیوں کی ضرورت ہے. اب یہاں پہ صورتحال یہ ہے کہ سب سے پہلے اسرائیل اکیلا آیا تھا، وہ حملہ کرنا چاہتا تھا ایران پہ، اس نے بعد میں امریکہ کو کھینچ لیا. اب امریکہ اور اسرائیل دونوں اکٹھے ہو گئے لیکن ان دونوں کے حملوں کے باوجود بھی یہ اپنا ٹارگٹ اچیو نہیں کر سکے. تو اب یہ مزید اتحادی چاہتے ہیں، اب یہ یورپ کو انگیج کرنا چاہتے ہیں، ساتھ ساتھ عربوں کو انگیج کرنا چاہتے ہیں، مسلم ورلڈ کو انگیج کرنا چاہتے ہیں کہ سب مل کے ایران کے اوپر حملہ کریں، تب جا کے یہ کوئی اپنا ہدف حاصل کر سکتے ہیں. لیکن اب عرب ملک جو ہیں بڑے سمجھدار ہو گئے ہیں، وہ اس کام میں بالکل نہیں پڑیں گے. آگے چل کے میں آپ کو نئی چیز بھی بتاؤں گا. لیکن بہرحال اس کا مطلب یہ ہوا کہ امریکی وزیر خزانہ کا جو اعتراف ہے اس کا مطلب یہ ہوا کہ انہوں نے اپنے ہاتھ کھڑے کر لیے ہیں امریکہ سے اور یہ محسوس کر رہے ہیں کہ آبنائے ہرمز جو اس کی حفاظت اب ان کے پاس کی بات نہیں ہے اور اگر یہ لوکل لوگ یا لوکل اسٹیٹس ساتھ دیں گی تو پھر ہی جا کے ہم اس کی حفاظت کر سکیں گے، ویسے اکیلے ہم نہیں کر سکیں گے. اس کے ساتھ ساتھ جب ایران نے حملہ کیا اسرائیل کے اوپر اور امریکی تنصیبات کے اوپر تو پھر اسرائیل نے جواب میں حملہ کرنا شروع کیا. یہ جو جواب میں حملے ہیں یہ بھی بڑے خوفناک تھے. اس کے اندر اسرائیل نے کلیم کیا کہ ہم نے ایران کا جو انفراسٹرکچر ہے اس کو نشانہ بنایا اور جو نیوکلیر سائٹس ہیں ان کی ساری ان سب کے اوپر ہم نے اٹیک کیا ہے. بلکہ ایک جو نیوکلیر سائٹ تہران کے پاس ہے اس کے اوپر زیادہ کلیم کر رہا ہے اسرائیل کے جی اس کے اوپر تو ہم نے بڑے خوفناک حملے کیے ہیں. یہ تلکان کا علاقہ ہے جس کے اوپر جہاں پہ نیوکلیر سائٹس ہیں اس کی ایران کی اور اس کے اوپر اٹیک ہوا ہے. ساتھ ساتھ یہ بتایا گیا ہے کہ جی جو تہران ہے اس کے اوپر ہم نے زیادہ حملے کیے ہیں اور کل تہران کی جو صورتحال تھی وہ بہت اچھی نہیں تھی بقول اسرائیل کے. اور جو ہم نے وہاں پہ رابطہ کیا تہران میں اپنے دوستوں سے ان کا بھی کہنا ہے کہ کل اٹیک بڑے خوفناک ہوئے ہیں. لیکن ایرانی گورنمنٹ اور ایرانی جو عوام ہے وہ بڑے جذبے والے لوگ ہیں، انہوں نے ان حملوں کی پرواہ نہیں کی. جو ریالٹی ان حملوں کے ساتھ ہی عالمی منڈی میں تیل کی قیمتوں میں 10% اضافہ ہو گیا ہے اور جو کروڈ آئل ہے وہ $101 تک پہنچ گیا ہے، جس سے ظاہر ہے جو تیل کی جو انڈسٹری ہے وہ بڑی شیک کر رہی ہے، وہ بڑی ڈسٹرب ہے کہ پتہ نہیں کیا ہوگا، کس طرح ہوگا اور خاصی پریشانی پائی جاتی ہے اس وقت. اس کے ساتھ ساتھ جناب نیتن یاہو جو ہے وہ سامنے آ گیا اچانک 6 دن کے وقفے کے بعد. 6 دن وہ غائب رہا ہے اور اس کے بعد جب اپیئر ہوا وہ سامنے تو اس نے ایک تو پرانی باتیں شروع کر دی. اس نے کہا جی ہم نے سائنسدان مار لیے ہیں ایران کے. اس نے کہا جی جو خامنائی صاحب ہیں ان کو ہم نے شہید کر دیا. پھر انہوں نے کہا جی نیا ڈکٹیٹر آ گیا مجتبیٰ خامنائی، اب ہم اس کے اوپر حملہ کریں گے. پھر اس نے کہا جی کہ ہم نے پورا ایران جو ہے تباہ و برباد کر دیا ہوا ہے. اور ساتھ ساتھ اس نے پوری جو عوام ہے ان سب سے ریکویسٹ کی ایرانی عوام سے کہ آپ ہمارا ساتھ دیں، آپ باہر نکلیں، آپ گورنمنٹ پہ قبضہ کریں تاکہ ہم آپ کو آزاد کروائیں. تو مجھے لگتا ہے اگر ہم اس کا انالیسس کریں نیتن یاہو کی تقریر کا تو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ اس کے اندر فرسٹریشن ہے کہ اتنے اٹیک کیے ہیں ہم نے، اتنی ایفرٹ کی ہے، اتنے ہم نے پیسہ برباد کیا ہے لیکن اس کے باوجود بھی ایران کے اندر انریسٹ نہیں ہو سکی. ایران کے اندر لوگ سڑکوں پہ نہیں نکلے، وہ باہر نہیں نکلے، انہوں نے ہمارا ساتھ نہیں دیا. تو وہ جو فرسٹریشن ہے وہ اس کے لہجے میں اب نظر آ رہی ہے، وہ محسوس ہو رہی ہے کہ وہ ڈسٹرب ہے اور بالکل اسی طرح ڈسٹرب ہے جس طرح امریکہ ڈسٹرب ہے. امریکنز کا بھی یہ ایشو ہے کہ ہم نے اتنی ایفرٹ کی، ہم نے اتنا زور لگایا، 3 دن میں $12 بلین ہم نے خرچ کر دیے اور پوری دنیا میں ہماری بدنامی ہوئی، تیل ہمارے ہاتھ سے نکل گیا لیکن ایران کے اندر کچھ بھی نہیں ہوا. ساری قیادت مرنے کے باوجود بھی وہاں کوئی تبدیلی نہیں آئی اور نہ رجیم تبدیل ہوئی، نہ عوام باہر آئے، نہ کوئی ڈسٹربنس ہوئی. تو اب نیتن یاہو بھی ڈسٹرب ہو چکا ہے. ساتھ ساتھ اس نے کہا ہے جی کہ جو مسیحا ہے اس کی آمد تک یہ ہم جاری رکھیں گے اور اس کی جو آمد ہے وہ قریب ہے لیکن ہم آئیں گے اور کریں گے. یہ جو ان کا مسیحا ہے جس کی وہ انتظار کر رہے ہیں، کیونکہ یہ ذہن میں رکھیں کہ جو جوش ہیں ان سب کا خیال یہ ہے کہ ابھی مسیحا نے آنا ہے. جبکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب آئے تو جو ان کے ساتھی تھے انہوں نے کہا جی وہ مسیحا آ چکا ہے اور اسی لیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو یسوع مسیح کہا جاتا ہے. یسوع ان کا نام تھا اور مسیح کہا جاتا ہے جس کا ذکر جو ہے وہ پرانی کتابوں کے اندر اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر ہے کہ ایک مسیحا آئے گا. تو کرسچنز یہ کہتے ہیں کہ وہ آ گیا لیکن یہ کہتے ہیں کہ نہیں ابھی نہیں آیا. اور اس کے بعد جو اسلام ہے ظاہر ہے وہ آیا
تو ہم نے کہا کہ آخری نبی جس کا ذکر حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے بھی کیا تھا کہ ابھی آخری نبی آئے گا، تو وہ آ گیا، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ آ گئے ہیں، اس کے بعد نبوت کا سلسلہ بند کر دیا گیا۔ تو مسلمان جو وہ کہتے ہیں کہ آ گیا، کرسچنز اس کو نہیں مانتے، اور جو کرسچنز یہ کہتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام آ گئے ہیں آخری نبی یا مسیحا، تو یہودی اس کو تسلیم نہیں کرتے۔ تو یہ سارا کنفلکٹ ہے۔ اب عالم اسلام یعنی مسلمان یہ سمجھتے ہیں کہ جو آئے گا وہ دجال آئے گا، اور جو اسلامی یا جو مذہبی سائڈوں سے یا اللہ تعالیٰ کی طرف سے آئے گا وہ امام مہدی ہوں گے۔ تو اب نبوت کا سلسلہ بند ہو گیا، اب امام مہدی نے آنا ہے، اور مقابلہ جو کرنا ہے وہ یہودیوں کا ایک دجال ہے اس کے ساتھ کرنا ہے۔ تو یہ جو ذکر کر رہا ہے نا کہ نیتن یاہو کے مسیحا کی آمد تک ہم جو ہے یہ جاری رکھیں گے، وہ دجال کا ذکر کر رہا ہے۔ وہ سمجھتا ہے کہ دجال آئے گا اور اس وقت تک ہم نے آگے بڑھتے رہنا ہے۔ دجال ویسے آئے گا لیکن ان کے ساتھ امام مہدی بھی تو آئیں گے، تو یہ بھی تو آپ ذہن میں رکھیں، لمبی جنگ ہوگی، بڑی جنگ ہوگی، جس کا تمام اسلامی اور مذہبی کتابوں کے اندر ذکر ہے، لیکن وہ حضرت امام مہدی اور دجال کے درمیان مقابلہ ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ دبئی کے اندر دبئی کے بارے میں پتہ چلا ہے کہ وہاں پہ امریکی فوجی اہلکار جو ان کی رہائش گاہ کے اوپر حملہ ہوا ہے، اور یہ حملہ بھی ڈرون کا ہوا ہے، اور وہاں پہ آگ لگی ہوئی ہے لیکن کیجویلٹی کوئی نہیں ہوئی۔ اس کے ساتھ ساتھ جناب ایک منسٹر ہیں اماراتی یو ای کی منسٹر ہیں، خاتون منسٹر ہیں، ان کا نام لانا نصیبہ ہے۔ لانا نصیبہ جو ہے نا، اس نے ایک ڈکلیریشن دی ہے، اس نے ڈکلیریشن دی ہے کہ جناب ہم امریکہ کو ایران کے خلاف اپنی فضائی اور زمینی حدود استعمال کرنے کی اجازت نہیں دیں گے۔ تو یہ امارات کی طرف سے، یو ای کی طرف سے بڑی کلیئر لائن ہے، اور اس میں انہوں نے کہا کہ جب سے یہ جنگ ہوئی ہے، تو جب یہاں سے استعمال ہوا ہے ہماری فضا یا ہمارے گراؤنڈ، تو اس سے ہمیں بہت نقصان ہوا ہے، اور اس پورے خطے کے اندر جنگ پھیل گئی ہے جس کا نقصان ہمیں روزانہ کی بیس پہ ہو رہا ہے۔ صرف جو ایمریٹس ہے نا، یعنی کہ امارات آپ یہ سمجھ لیں یا یو ای سمجھ لیں، اس کے اندر روزانہ $600 ملین کا نقصان جو ہے صرف ٹورزم انڈسٹری کو ہو رہا ہے، یعنی ٹورزم انڈسٹری جو ہے اس کو روزانہ $600 ملین کا نقصان ہو رہا ہے، اور وہاں پہ بڑی تباہی پھیلی ہے۔ آپ جو ٹورزم ہوتی تھی، جو ہوٹل ہوتے تھے، یعنی سب سے زیادہ ہوٹل دنیا میں اگر کسی جگہ پہ ہیں ایک دوسرے کے ساتھ ملے ہوئے تو وہ دبئی ہے، اور وہ پورے کے پورے خالی ہیں۔ وہاں پہ ریسٹورنٹ برباد ہو گئے، ہوٹل برباد ہو گئے، جو میوزیم تھے وہ برباد ہو گئے، جو چلنے پھرنے کی جگہ تھی وہ ختم ہو گئی۔ وہاں پہ گلوبل ولیج ہے ایک بہت بڑا، وہ ٹوٹل بند ہو گیا، وہ شٹ ڈاؤن ہو گیا اس میں۔ تو امارات جو ہیں یا یو ای جو ہے وہ فیل کر رہی ہے کہ یہ تو ہمارے لیے بڑے مسائل پیدا ہو گئے، ہم تو اکنامیکلی ڈیمیج ہو جائیں گے، کلیپس کر جائیں گے۔ تو اب انہوں نے فیصلہ کیا ہے کہ کچھ بھی ہو جائے ہم نے اپنی سرزمین کو ایران کے خلاف استعمال نہیں ہونے دینا، کیونکہ یہی ہماری بچت کا راستہ ہے۔ اور یہ بات درست ہے، کیونکہ ایران یہ کہہ رہا ہے کہ آپ اپنی سرزمین کو سیکیور کریں اور نکالیں ان کو یہاں سے۔ کل جو آیت اللہ مجتبیٰ خامنئی صاحب انہوں نے بھی یہ کہا ہے کہ آپ یہ جو امریکی بیسز ہیں ان کو ختم کریں، یہاں سے نکالیں ان کو، اور اگر وہ نکل جائیں گے تو ہم آپ پہ حملے کرنے بند کر دیں گے۔ اور اگر یہ نکل جاتے ہیں تو پھر ایران کے پاس ایک ہی آپشن ہوگا کہ وہ صرف اور صرف فوکس کرے اسرائیل پہ، پھر وہ اسرائیل کی مت مار کے رکھ دے گا، کیونکہ انہیں سب سے زیادہ خطرہ عربوں سے ہے۔ تو میرا خیال یہ ہے کہ عرب اگر ان کو سپورٹ کرتے ہیں، وہ نیوٹرل ہو جاتے ہیں، یہاں سے نکال دیتے ہیں جیوش کو یا اسرائیل کو، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ان کے امریکنس ہیں، تو پھر اس کے بعد معاملہ صحیح ہو جائیں گے، پھر یہ فوکس ہو جائے گا ایران۔ تو ایران کا مسئلہ صرف یہی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جناب عراق کے اندر جو ایک فرینچ اڈا تھا، فوجی اڈا ہے، اس کے اوپر حملہ ہوا، کل ڈرون حملہ ہوا ہے، اور 6 فرینچ فوجی جو ہیں زخمی ہوئے ہیں۔ اور یہ اربیل علاقہ ہے، اور یہ وہ علاقہ ہے جو اب تھوڑا سا انڈیپینڈنٹ ہے، عراق کا حصہ ہے لیکن انڈیپینڈنٹ ہے۔ اور وہاں پہ شب مخمور کے نام سے ایک علاقہ ہے، وہاں پہ فرینچ اڈا تھا اور اس کے اوپر اٹیک ہو۔ اور یہ بیسیکلی وہاں پہ امریکی قیادت کے اندر ایک جوائنٹ فورس ہے، انٹرنیشنل کولیشن فورس ہے، یعنی عالمی اتحادی فورس ہے، اس کے اندر فرینچ سولجرز سے، اور یہاں پہ ان کے کوارٹر سے اس کے اوپر حملہ ہوا جس میں فرینچ سے فوجی جو ہیں وہ زخمی ہو گئے ہیں، اور یہ فرینچوں کے اوپر پہلا حملہ ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ لاری جانی کا بیان ہے، وہ بڑا مزیدار علی لاری جانی صاحب کا۔ انہوں نے کہا کہ جنگ سٹارٹ کرنا بڑا آسان ہوتا ہے، لیکن جنگ یہ پھر چند ٹویٹ سے نہ جیتی جاتی ہے اور نہ ہی ختم ہوتے ہیں۔ وہ بیسیکلی ڈونلڈ ٹرمپ جو بار بار کہہ رہے ہیں نا جی کہ ہم جیت گئے ہیں اور ہم نے کامیابی حاصل کر لی ہے، اور اب ہم نے فیصلہ کرنا ہے کہ ہم نے اس جنگ سے کب نکلنا ہے، کب ختم کرنا ہے۔ اس کا جواب جو علی لاری جانی صاحب نے دیا، اس نے کہا جی جنگ آپ نے سٹارٹ تو کر لی، لیکن اب یہ ٹویٹس کے ذریعے ختم نہیں ہوگی، اور نہ ہی یہ ٹویٹس کے ذریعے جیتی جائے گی۔ اس کے لیے ظاہر ہے آپ کو لڑنا پڑے گا۔ ساتھ انہوں نے کہا جی کہ ایران جو ہے وہ اپنی جگہ پہ قائم ہے، اور ہم اس وقت تک لڑتے رہیں گے جب تک ہم یہ ثابت نہیں کر دیتے کہ امریکہ نے بہت بڑی غلطی کی ہے، اور اس کے جو اندازے تھے غلط ہے، اور اس کے اوپر امریکہ اب پچھتا رہا ہے۔ تو یہ بیسیکلی ایکس پہ بیان دیا ہے علی لاری جانی صاحب نے، اور بڑا خوفناک قسم کا ٹرمپ کے اوپر طنز کیا ہے کہ بھائی آپ کہاں پہ پھر رہے ہو، آپ کے پاس اب کچھ نہیں ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان نے افغانستان کے اوپر جو حملے کا سلسلہ ہے اس کو جاری رکھا ہے۔ کل پلے چرخی کے اندر طالبان کا ایک فوجی ہیڈ کوارٹر ہے، اس کو اٹیک کیا گیا، اس کو ڈیمیج کر دیا گیا۔ پھر پکتیا کے اندر افغان فوجیوں کا ایک وہاں پہ تنصیبات تھی،
ان کو بھی اٹیک کیا پاکستان نے. تو کل جو پاکستان کی اچیومنٹ ہے کہ پکتیا کے اندر فوجی تنصیبات ان کو اڑا دیا ہے. اور پلے چرخی ایک بڑا مشہور علاقہ ہے کابل کے اندر، وہاں پہ ایک جیل بھی ہے جیسے پلے چرخی جیل کہتے ہیں، وہاں پہ ان کا فوجی ہیڈ کوارٹر تھا طالبان کا، اس کو بھی کل پاکستان نے اڑا دیا. مجھے اجازت دیجیے، اگلے ولاگ میں ملاقات ہوگی. پاکستان زندہ باد.